चलिए फिर से बच्चे बन जाते हैं। बच्चों और बचपन से हमें बहुत कुछ सीखना है। याद है जब बचपन में हमें खांसी बुखार हो जाता था, बदन दुखता था तो हम रोते हुए माँ के पास जाते थे और उन्हें अपनी तकलीफ बताते थे। माँ कुछ घर की दवाई जैसे काढ़ा हो, हल्दी हो, उससे आराम देती थी हमें। जरूरत पड़ने पर डॉक्टर के पास ले जाती थी और कुछ दिनों बाद हम खेलने कूदने लग जाते थे। आज कोरोना की इस लड़ाई में हमें फिर से यही करना है। अपनी तकलीफ को अपनों को बताना है, राहत पाना है, इलाज कराना है, खेलना कूदना है, जीतना है। इसी में सबकी भलाई है। देखिए, बीमारी कोई कलंक नहीं होता है। परिवार तो आपका भला ही चाहता है ना। तो चलिए फिर से बच्चे बन जाते हैं, अपनी तकलीफ अपनों को बताते हैं। कोरोना से हमें लड़ना है, डरना नहीं है। बदल कर अपना व्यवहार करें कोरोना पर वार। नेशनल हेल्थ मिशन जम्मू कश्मीर द्वारा जनहित में जारी। हाय मॉम, फिर से शॉपिंग। अब्बू जान, आपने से बिगाड़ रखा है। लिमिट में करो तो कुछ बुरा नहीं होता है। बिना लिमिट शॉपिंग करेगी आपके कार्ड पर एड ऑन जो है। मैंने तो कार्ड में लिमिट सेट कर दी है। अच्छा, इसके फायदे ये हैं कि जोखिम कम हो जाता है और अगर फ्रॉड भी हुआ तो फौरन बैंक को खबर कर दीजिए, नुकसान कम। दादू अगली बार ये पिंक ड्रेस। यू आर द लिमिट। लिमिट तो सेट है। आरबीआई कहता है, जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। आयुष्मान भारत हो, आयुष्मान हो। प्रधानमंत्री जन आरोग्य सेहत योजना जम्मू कश्मीर के नागरिकों के लिए एक ऐतिहासिक स्वास्थ्य योजना है। मैं मानता हूं कि देश में ये पहले अपने प्रकार की विशिष्ट योजना हमने प्रारंभ की है, जिसमें 5 लाख रुपए के इलाज की सुविधा हर परिवार को उपलब्ध होगी बिना किसी भेदभाव के। मैं जम्मू कश्मीर के सभी नागरिकों से आग्रह करना चाहता हूं कि वे अपना गोल्डन कार्ड या तो कॉमन सर्विस सेंटर से या सेकेंडरी हेल्थ केयर सेंटर से शीघ्रातिशीघ्र बनावें ताकि उनको यह सुविधा प्राप्त हो सके। हमारी सरकार की वचनबद्धता है जम्मू कश्मीर के हर नागरिक को क्वालिटी हेल्थ सर्विस देना, और इसके लिए आवश्यक है कि अविलंब आप अपने पंजीकरण रजिस्ट्रेशन का काम करावें और गोल्डन कार्ड प्राप्त करें। धन्यवाद। आयुष्मान भारत हो, आयुष्मान हो। आदाब नाजरीन, खबरन मज तुहंद खैर मकदम। गोड़ खास खबरन पे टाक नजर। आत्मनिर्भर भारत तहत स्कीमन हिंद बरकत सरकार बचाव सेक्टरस मज जदीदियत अन्न वाद बंद। वजीर आजम नरेंद्र मोदी 2019 किस लतपुर मिलिटेंट हमलस मज आज जान सपदमतन अहलकारन हंदिस यादस मज वादी अंदर वारिहन तकरीबन हुंद एहतमाम। जम्मू कश्मीर मज तजारती सेक्टरस पोचर दिन तो सरमाई कारन हुंद एतमाद बहाल करने बापत दिस इंतजामी कौंसलन वारिहन इकदामन मंजूरी। तो बंडपोर गैर कानूनी तौर चलावने इन वालन 7 तशखीसी मरकजान 32 क्लिनिक सरब मोहर। मैंने सोच लिया है, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा ना तब मैं साइकिल रिपेयर की दुकान खोलूंगा। क्यों? जिस तरह आप सब पेट्रोल वेस्ट कर रहे हैं, फ्यूचर में तो पेट्रोल बचेगा ही नहीं, तब तो सब साइकिल ही चलाएंगे ना। खुद ही सारा पेट्रोल खत्म करेंगे या कुछ अपने बच्चों के लिए भी छोड़ेंगे? प्लीज कम से कम सिग्नल पे तो इंजन ऑफ कीजिए। पीसीआरए का एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें और ईंधन बचाने के उपाय जानें। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। ये लो गुड न्यूज सर, आज से आपको पेट्रोल पे 20% का डिस्काउंट मिलेगा। 20%। लॉटरी लग गई तो मेरे बाकी के पैसे लूटे डाले। वो तो आपके हाथ में ना। 45 की स्पीड पे गाड़ी चलाइए, रेड लाइट पे इंजन ऑफ कर दीजिए, 20% पेट्रोल तो जरूर बचेगा। बात तो वही है ना। पीसीआरए का एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें और ईंधन बचाने के उपाय जानें। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। वन खबर तफसील सान।
وزیر اعظم نریندر مودین فروری 2019 کس لیت پور کس حملس مز مار سپدمت CRPF اہلکارن شاندار خراج عقیدت پیش کورمت. تمو وون سرکار دفاعی سیکٹرس مز آتم نربھر بھارت سکیمن ہند دس جدیدیت انچ وعدہ بند. وزیر اعظمن کور آز تامل ناڈوس مز کینژن ترقیاتی پروجیکٹن افتتاح. تمو وون بھارت امن و امانس پہ یقین تھاوان تو ملک پن سالمیت یکجہتی برقرار تھونچ پور صلاحیت تھاوان. چنئی مز 8,000 کروڑ روپین ہند لاگت والن مختلف پروجیکٹن افتتاح کران وون تمو بھارت تھاو کورونا خلاف پن لڑائی جاری. تمو وون ملک دی یت کتھ ترجیح زرعی پیداوار سی زیادہ کھت زیادہ ہریر کرنا. دوران آو لیت پور پلوامہ 2 ؤری برو CRPF کانوائی پہ سپدمتس حملس یتھ اندر 40 CRPF جوان از جان سپدمت تم دویمہ برسہ ہندس موقع پہ واریہن تقریبن ہند اہتمام کرنا. ان تقریبن دوران آئی ات ملیٹنٹ حملس مز جام بحق سپدمت اہلکار یاد کرنا تو تمن آو شاندار خراج عقیدت پیش کرنا. ات سلسلس مز آو لیت پور قائم کرنا آمتس شہیدی یادگارس پہ IG CRPF تو دویمن افسرن ہندس پوش ورشن کرنا. ات موقع پہ ون IG CRPF ات حملس مز آز جان سپدمتن CRPF اہلکارن ہز قربانین ہمیشہ یاد کرنا. حملس مز مار سپدمتن CRPF اہلکارن خراج پیش کرنے باپت آئی RTC ہمامہ قائم یادگارس پہ پوش تراؤن. ات موقع پہ ترو CRPF IG تو DIG یادگارس پہ پوش دائر. تمو وون ات موقع پہ فوجی اہلکار پریت وز ملک تو قوم کی حفاظت باپت تیار روزان یا دوران تم پن زو قربان کرنس تہ وائی کران. داخل وزیر امت شاہن وون رات پارلیمنٹس مز جموں کشمیر تنظیم نو ترمیمی بل 2021 پہ بحثک جواب دیوان جموں کشمیرس مز صحت کے شعبس مز بہتری انہ باپت ہنگامی نوعیت قدم تلنے آمت. تمو وون تمن اقدامن مز 2 ایمز 2 کینسر سوسائٹی 7 نئے میڈیکل کالج تو کینٛہہ ہسپتال قائم کرنے علاوہ آیوشمان بھارت تو جموں کشمیر کس پریت فردس باپت سالانہ 5 لچھن روپین ہند صحت بیمہ تہ شامل. داخل وزیرن وون کورونا وائرس نش پید سپدمتن حالاتن ہند مقابلہ کرنس دوران جموں کشمیر سرکارن لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سندس قیادتس مز قابل قدر کام کرمز. تمو وون جموں کشمیرس PMDP تحت 861 کروڑ روپیہ فراہم کرنا آمژ تو صحت سکیموں ست جموں کشمیر کے لوکن واریاہ راحت ووتمت. جموں کشمیرس مز تجارتی سیکٹرس نو زو زیادہ تراؤن تو یہ تجارت کے گو ماحول فراہم کر سرمایہ کارن ہند اعتماد بڑھاؤن باپت لیفٹیننٹ گورنر سندس قیادتس مز واریہن اہم اقدامن منظوری دن آمژ. یہند مقصد یہ تجارتی یونٹ قائم کرنس متعلق عمل سہل بناون. انتظامی کونسل کے فیصلے مطابق آسن تجارتی یونٹ قائم کرنے باپت صرف مرکزی سرکار کو شرطوں مطابق ادیوگ آدھار میمورنڈم لازمی. امہ برو تجارتی یونٹ قائم کرنے باپت تقریباً 15 NOC ہز ضرورت آسان. لیفٹیننٹ گورنر وون جموں کشمیرس مز سرمایہ کاری پوشر دن باپت یہ وسیلہ تو افرادی قوت بحال کرنے باپت سرمایہ کاری موافق ماحول تیار کرنے. تمو وون جموں کشمیر سرکار اصلاحاتن متعلق سٹھا کوشش کران. تمن ارادہ سٹھا جلد ان تجارتس متعلق اینڈ ٹو اینڈ آن لائن خدمت تہ شروع کرنا. تمو وون مزید پتمہ رٮ۪تہٕ کر مرکزی سرکارن نو صنعتی ترقیاتی سکیم 28,400 کروڑ روپین ہندس بجٹس ست منظور. یمیک مقصد خطہ کس اقتصادیات ترقی دن تو جموں کشمیر کے لوکن روزگار فراہم کرن. ملکس مز ونس تام 60,52,000 کھت زیادہ نفرن کووڈ مخالف ویکسین دن آمت. نئی دہلی مز میڈیا ست کت کران وون صحت وزارت ہند جوائنٹ سیکرٹری ڈاکٹر مندیپ بھنڈاری ملکس مز پگہ پہ تمن نفرن ویکسینک دویم ڈوز دنچ کام شروع کرنے یمن 28 دہ برو ویکسینک گۄڈنیُک ڈوز دن آمت. دویم حملس مز آو 7,668 ہیلتھ ورکرن یہ ویکسین دن. تمو وون مزید ونس تام 59 لچھ کھت زیادہ ہیلتھ ورکرن تو 21 لچھ کھت زیادہ فرنٹ لائن ورکرن ویکسین دن آمت. ات دوران پتمن 24 گھنٹن دوران 62,194 نئے معاملہ برو کن آمت یل زن امہ وبا کن 92 نفر تہ آز جان سپدمت. جموں کشمیرس مز کووڈ-19 نش شفایاب سپدن کے شرحس مز لگاتار ہریر سپدان. آج سپد UT مز مزید 65 نفر صحت یاب یمن اندر 59 تو 10 جیم ڈویژنک. یت پہ UT مز 1,22,768 کورونا متاثر صحت یاب سپدمت. سرکاری میڈیا بلٹن مطابق آز 963 کورونا بیمارن ہز نشاندہی سپزمت. تو یت کن ونس تام جموں کشمیرس مز اثر زدن ہند کل تعداد 1,25,341 تام ووتمت. یمن اندر صرف 622 سرگرم. ات دوران سپد آز اخ کورونا بیمار از جان.
जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी सदर सईद अल्ताफ बुखारियन जम्मू कश्मीर खतर जल्द खोत जल्द रियासत दर्ज बहाल करनस पे जोर दितमुत। आज श्रीनगर पार्टी सदर दफ्तरस पे शुपियन जिले से तोल्लुक थवन वालन पार्टी वर्करन हंदिस कन्वेंशनस खिताब करान वोन अल्ताफ बुखारियन जम्मू कश्मीर लूक रियासत दर्ज थपे इन पत मुश्किलातन में हेन आमत। दात सूरत हालस मज ये लूकन इंतजामी बंदोबस्तस मज कह अख्तियार हासिल। तमो वोन वक्त तकाज जम्मू कश्मीर रियासत दर्ज कुन तखीर वरई बहाल कर युस जन ये लूकन बापत शफाफ तो जवाबदेह इंतजामिया दस्तियाब रोज। अत मौके पे कर दो BDC मेंबरों वारियों पंचायत मेंबरों तो सियासी मेंबरों तो कारकुनों जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी मज शमूलियत अख्तियार। इंडस्ट्रियल एस्टेट लैसपुर पुलवामिस नक्शाज अकिस सड़क हादस मज मजूर जनान फौत सपजमस। वसील मुताबिक लोय अमिस 30 वरी वंसि हिज मंदिरा पांडे नाव जनान अकि तेज रफ्तार ट्रक इंडस्ट्रियल गेटस नख टक्कर यम किन सो मौकस पे अज जान सपज। अत हादस मज तम सुंद 2 वुहर शूर त जख्मी सपदमुत। बंडपुर जिले किस गुंडपुर इलाकस मज अकिस दिलदोज हादस मज 3 वुहर शूर तालाबस मज फटने किन फौत सपदमुत। वसील मुताबिक मोहसिन मुश्ताक नाव के शूर तालाबस नख खर गसन किन तालाबस मज फुटमुत। साव तालाब मज नेबर कड़न तो पत आव हस्पताल त वातन पोज साव तत मर्द करार दिन। वादी मज कॉलेजन मज पगह पे वंद छुट्टियों पत दोबारा तदरीसी अमल शुरू सपदन वाजन। यह काम सरकारी हुक्मनामों मुताबिक सपदान। तहम कॉलेजन मज तमाम कॉलेज लड़कन तो कोरन तो तदरीसी क्यों गैर तदरीसी अमल बापत बुथिस मास्क लागन सठी जरूरी। अम अलावा कोरोना वायरस मुतलिक वजह कर आमत रहनुमा खतूतन तो एहतियाती तदबीरन पर सख्ती सान अमल करन जरूरी। कॉलेजन मज तदरीसी अमल दोबारा शुरू करने बापत दरकार साफ सफाई तो दोयम जरूरी इंतजाम तह मुकम्मल कर आमत। अमर सिंह कॉलेज प्रिंसिपल बशीर अहमद रथरन वो दूरदर्शन न्यूज़ सत कत करान मुतलका कॉलेजस मज कोरोना मुतलिक रहनुमा खतूतन पे अमल कर यकीनी बनाने बापत तमाम तर इंतजाम कर आमत। तालिब इल्म रोजन ऑड तो इवन रोल नंबरन हज बुनियाद पे कॉलेजस मज हाजिर। ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स चाहे वो UGC ने इशू किए हैं वक्त वक्त पर या डिस्ट्रिक्ट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने, वो हमें फॉलो करने हैं। और क्लास वर्क जब हम शुरू कर ले इसमें भी यही ख्याल रखा जाए कि बच्चों के दरमियान 2 मीटर का कम से कम फैसला रखना पड़ेगा। और हमने बच्चों को स्क्रीन करने के लिए एट द एंट्री पॉइंट गेट पर मैंने थर्मल स्कैनर्स मंगवाए हैं और हर एक बच्चे की, गर्ल्स की सेपरेट, बॉयज़ की सेपरेट, 2 टीम्स वहाँ पर रहेंगी। हर एक बच्चे की थर्मल स्कैनिंग होगी। सेटलमेंट कमिश्नर शहनवाज बुखारियन कपवार जिले में डिजिटल इंडिया लैंड रिकॉर्ड्स मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम अमलावरी तो जमाबंदी अपडेशन तम तैयारी हंदिस पेशरफ्तस अकिस मीटिंग दौरान जायजा हेतुमत। अत मौके पे कर असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू तिमन अहम रेवेन्यू रिकॉर्डन हज बेहतरी अन्न बापत खसूसी कोशन हंदिस बारस मज आगही। तिमो वोन जिलस में तमाम 359 जमाबंदी मुकम्मल कर आमत। मीटिंग अंदर S&LR इलाकई डायरेक्टर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर कपवार तो दोयम सीनियर अफसर त मौजूद। नाज़िम ज़राअत कश्मीर चौधरी मोहम्मद इकबालन वोनमुत मुख्तलिफ स्कीमन प्रोग्राम तो प्रोजेक्टन हज अमलावरी दौरान गसी यथ कत कुन जोन दिन वन ज़रई सरगर्मियन से वाबस्त लूकन गसी ज़्यादा खुद ज़्यादा लूकन फ़ायदे वातुन। तिमो हज गांदरबल किस दौर दौरान मरकजी इमदाद वाजन स्कीमन तो कैपेक्स बजट तहत फिजिकल तो माली हसूलियत इतिसाम। तिमो वन मुतलका अफसरन सहित ख्याल बाबत करान से ज़मीनी सुथरत पे हद दर्ज नतीजे प्रावन बापत जरूरी ज महकमस तो काश्तकारन दरमियान यह रबतन पोछर दिन। फिशरीज महकमिक डायरेक्टर बशीर अहमद बटन होत कोकरनाग फिश प्रोजेक्ट दौर करने दौरान जारी रेनबो ट्राउट गार्डन हज अफजश नस्ल हज अमल साम। तिमन सत चीफ प्रोजेक्ट अफसर मुजफ्फर बजाज तो डिप्टी डायरेक्टर तो प्रिंसिपल ट्रेनिंग कॉलेज त। वरमलिक जिला तरक्याती कमिश्नर मोहम्मद एजाज असदन कर आज मकामी अखबार वालन सत ख्याल तबादल करने दौरान तिहद रोल सठी तारीफ। तिमो वोन अखबार वाल लूकन हंद मुख्तलिफ मसले वतलवित तिहज बेहतर खदमत करनस मज सठी मुस्बत रोल अदा करान। शुपियाना अकिस तकरीब दौरान जिले के तिमन 20 मार्शल आर्ट खिलाड़ियों इज्जत अफजाई करने यम कौमी तो बैन अवी सथरचन चैंपियनशिपन मज तारीफन लायक कारकर्दगी हामज। अत मौके पे कर शुपियान जिले तरक्याती कमिश्नर श्रीकांत सूसियन इम्तियाजी कारकर्दगी हावन वालन 10 SQY मार्शल आर्ट तालिब इल्म मज स्कॉलरशिप तकसीम। तो वन इतला दाखिला वजीर अमित शाह सिंध रात पार्लियामेंटस में जम्मू कश्मीर तंजीम 9 तरमीमी बिल 2021 पे बहस किस जवाबस मज दिन आमत बयान कशर तर्जुमई आज रात 8 बजे DD कशर चैनल पे टेलीकास्ट करना।
موسمس پہ تراو اخ نظر موسمیات محکمہ پیش گوئی مطابق وادی اندر پگہ شام تام موسم عام پہ خشک روزنک امکان سری نگر آواز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 16 ڈگری سیلسیس رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت -0.4 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے جامع آواز دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 21.7 ڈگری سیلسیس رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت 9.3 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے ات ست واتن خبرن ہند بلٹن اند مزید خبرن ہند تفصیل زاننے باپت ہیکو تھی سون ٹویٹر ہینڈل تو فیس بک پیج @DD News سرینگر لاگ ان کرت امہ علاوہ یہ خبر یوٹیوبس پہ دستیاب اس اجازت خدا حافظ. چلیے پھر سے بچے بن جاتے ہیں. بچوں اور بچپن سے ہمیں بہت کچھ سیکھنا ہے. یاد ہے جب بچپن میں ہمیں کھانسی بخار ہو جاتا تھا, بدن دکھتا تھا تو ہم روتے ہوئے ماں کے پاس جاتے تھے اور انہیں اپنی تکلیف بتاتے تھے. ماں کچھ گھر کی دوائی جیسے کاڑھا ہو, ہلدی ہو, اس سے آرام دیتی تھی. ہمیں ضرورت پڑنے پر ڈاکٹر کے پاس لے جاتی تھی اور کچھ دنوں بعد ہم کھیلنے کودنے لگ جاتے تھے. آج کورونا کی اس لڑائی میں ہمیں پھر سے یہی کرنا ہے. اپنی تکلیف کو اپنوں کو بتانا ہے, راحت پانا ہے, علاج کرانا ہے, کھیلنا کودنا ہے, جیتنا ہے. اسی میں سب کی بھلائی ہے. دیکھیے بیماری کوئی کلنک نہیں ہوتا ہے, پریوار تو آپ کا بھلائی چاہتا ہے نا. تو چلیے پھر سے بچے بن جاتے ہیں, اپنی تکلیف اپنوں کو بتا